बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम प्राइम टाइम विद टीएम और मैं हूं जवाद कमाल। बगावत और इदारों के खिलाफ उकसाने के मुकदमे में गिरफ्तार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। शहबाज गिल के वकील ने इस रिमांड की मुखालिफत की है और शहबाज गिल का ये मौक़िफ़ आया है कि उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की जा रही है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि शहबाज गिल के मामले में कानून की गलत तशरीह की गई है। तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बड़ा मुकदमा बनाने की कोशिश की जा रही है। ये मौक़िफ़ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर का। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने मौजूदा हुकूमत की जो कार्रवाइयां हैं उसको इंतकामी कार्रवाइयां करार दिया और इस पर हुकूमत का ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है। खुर्रम दस्तगीर साहब आज ये कहते नजर आए कि इमरान खान ने मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों पर खुद गद्दारी के इल्जामात लगाए और अवाम को सिविल नाफरमानी के हवाले से इमरान खान ने उकसाया। पीटीआई के मुंह को इख्तिदार का खून लग चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार है। इमरान खान साहब किसी को भी बख्शने के लिए तैयार नहीं है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हुकूमत का ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है। इस पर प्रोग्राम में बात होगी कि शहबाज गिल साहब का मुस्तकबिल होगा क्या और क्या वाकई शहबाज गिल के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है। प्रोग्राम में आगे चलकर हम बात करेंगे ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त दायर की है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले को कल अदम करार दिया जाए और 9 हलकों के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही कि इन 9 हलकों में जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं इन्हें मुलतवी किया जाए, वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। 9 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात भी होने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या मुश्किलात से भरा वक्त आने वाला है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज तो बाकायदा तौर पर डिटेल भी जारी कर दी है जो ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से सामने आई थी। प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे छुट्टियों के कुछ वक्फे के बाद डॉलर फिर से गिरावट का शिकार है। 2 रुपए आज फिर डॉलर की कीमत में कमी हुई है, जिसके बाद इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 213 रुपए का हो गया है और 2 रुपए 13 पैसे सस्ता हुआ 221 रुपए 91 पैसे का हो गया। स्टॉक मार्केट में भी बेहतरी आई है। एक मौके पर तो 600 पॉइंट्स की बेहतरी थी, लेकिन जब दिन का इख्तिताम हुआ तो 300 पॉइंट्स बेहतरी के साथ स्टॉक मार्केट क्लोज हुई। लेकिन स्टॉक मार्केट में बेहतरी और डॉलर की गिरावट, रुपए की कदर में बेहतरी के बावजूद भी महंगाई का जिन काबू में नहीं आ पा रहा है। हुकूमत से आम आदमी तक मईशत की बेहतरी के समरात नहीं पहुंच पा रहे हैं। इसकी वजह क्या है ये जानने के प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊंगा। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर राना मकबूल साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लाल चंद मालही साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि सीनियर तज्जियाकार ज़िगम खान साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राना मकबूल साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगा। शहबाज गिल के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और शहबाज गिल का अपना मौक़िफ़ है कि हुकूमत इंतकामी कार्रवाई कर रही है, दुरुस्त है? देखिए जी, ये एक सीरीज है, इसका पस मंजर है जो पीटीआई की लीडरशिप ने इनकी ओरिएंटेशन की, इनकी ट्रेनिंग की। आप समझते हैं इनको इस लाइन पे लगाया, वो नहायत ही नेगेटिव थी। आपको याद है कि पिछले दिनों क्या हुआ कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो हरकत की गई, वो लोग जो अनील मसर्रत और साहिबजादा जहांगीर, मेरे ख्याल में उन्होंने कभी कोई उम्रा नहीं किया, वो स्पेशल टास्क दे के वहाँ से डिप्यूट किए गए। उन्होंने जाके एक मंजर वहाँ पैदा किया जो आसमान की आंख ने आज तक नहीं देखा था। फिर उसका नतीजा भी आपने देख लिया कि वो बंदे जो एक तरह से मिसगाइड किया गया उनको या मोटिवेट किया गया, उनको सजाएं हुई। अब उनको सजाएं तो हैं, उनके बच्चों और उनकी फैमिलीज को सजाएं भी हैं। बहुत सारे 35-40 डिपोर्ट भी हुए। अब कोई उनका वाली वारिस है, पीटीआई उनकी को मदद कर रही है, कोई अप्रोच कर रहे हैं सऊदी गवर्नमेंट को। अब ऐसे काम जब करेंगे तो उसके नतीजे यही होंगे। ये मैंने चूंकि मैं तालिब इल्म हूँ इस लॉ का, सारी मैंने एफआईआर पढ़ी है और वो एक तरह से ऑडियो और वीडियो जो टीवी पे भी आई है, आज तो कोर्ट ने उसका फोरेंसिक के लिए भी ऑर्डर किया है, तो वो भी सामने आई है। उसमें कोई विक्टिमाइजेशन नहीं है। आप देखते हैं वो सारे कंटेंट जो हैं सेडिशन के 124 के, 121A के, 120 के, तमाम कंपोनेंट्स जो हैं उन सेक्शंस के, वो उस तकरीर और उस प्रोपेगेंडे के ऊपर पूरे उतरते हैं। एहतियात बरतनी चाहिए हर सिटीज़न को
ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے. لوگوں کو ولیفائی کرنا یا لوگوں کی بےزتی کرنے کے لیے ایسی زبان استعمال کرنا جو قوم ملک کے انٹرسٹ کے خلاف چلی جائے تو پھر آپ کہیں کہ وکٹیمائز کیا جا رہا ہے، یہ تو بات بنتی نہیں ہے. ملی صاحب جو میرے دوست ہیں، آپ کے بڑے سوبر آدمی ہیں، اس کو کیسے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ کیا وہ جو ویڈیو ساری دنیا نے دیکھ لی ہے اس سے انکار کیا جا سکتا ہے؟ اس کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ تو ضرورت صرف اس لیے تھی کہ ایک میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ آپ یہ کام کریں. یہ باتیں اللہ کو بھی اچھی نہیں لگتی، قوم کو تو بری لگتی ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی. ایک باقاعدہ لا کے مطابق جو ہے وہ ٹرائل شروع ہو گیا ہے. اب ان کے لیے بھی اتنی مواقع ہیں. ان کے وکیل نے آج اپنا موقف پیش کیا ہے. جمعے تک ریمانڈ ہے، جمعے کو پھر پیش ہوں گے. جو پروسیکیوشن ہے وہ اپنا موقف پیش کرے گی اور ان کے وکیل اور وکلاء ملزم کے ہیں جو اپنا موقف پیش کریں گے. فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے، لیکن جو صحیح اسپرٹ ہے میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. اس میں زیادتی کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے. اگر زیادتی ہوئی ہے، ہاں جی جی پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے کہ حکومت پاک فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان ایک خلیج پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے. حکومت کیسے پیدا کر سکتی ہے خلیج؟ جب آپ اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں رکھیں گے اور جگہ جگہ ایسے الفاظ اور ایسے ایکسپریشنز استعمال کریں گے جس کو ڈیفینڈ ہی نہ کیا جا سکے، تو یہ جو عمل ہوا ہے جس پہ سزائیں ہوئی ہیں ان بچوں کو، ان لوگوں کو، کہ کیا وہ بھی پاکستان نے کروائی ہیں؟ انہوں نے مس گائیڈ کیا تھا ان کو. یہ بات ابس ہے. اس دلیل میں کوئی اسٹرینگتھ نہیں ہے کہ جو حکومت یہ بات کر رہی ہے. یہ خود ہی اپنے معاملات کو خراب کرنے کے لیے کافی ہیں. اس لیے میں شروع سے کہہ رہا ہوں، چند صاحب کو، ڈاکٹر صاحب کو پتہ ہے، ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ اپنے ڈکشن کو درست کرو، زبان کی جو ہے لینگویج جو ہے اس کو درست کرو. اگر آپ نے یہی ڈکشن استعمال کیا تو بیک فائر کرے گا. وہ بیک فائر کر گیا ہے. گھروں میں مائیں بہنیں بیٹھی ہوتی ہیں، یہ جو شخص یہ جو باتیں کرتا رہا ہے، یہ جو تقریریں کرتا رہا ہے، کیا وہ معیوب انداز نہیں تھا؟ کیا وہ کسی جرم اور کسی گناہ کے زمرے میں نہیں آتا؟ اب تو انہوں نے حدیں کراس کر دی ہیں کہ ایسے حالات میں ایسی باتیں کی ہیں. اور پھر جو ان کے جو ہے سوشل میڈیا نے جو کیا ہے ان شہداء کے معاملے میں، یہ کچھ دانائی کی بات ہے. اپنے جذبات کو کنٹرول رکھیں. حکومت آنی جانی چیز ہے، آپ محنت کریں گے. ہاں جی بالکل. مالی صاحب، حکومت کا یہ کہنا ہے کہ عام آدمی کو، محب وطن پاکستانیوں کو آپ لوگوں نے سول نافرمانی کے حوالے سے اکسایا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ پی ٹی آئی کو کے منہ کو اقتدار کا خون لگ چکا ہے، اس کے لیے عمران خان صاحب کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے. مالی صاحب شکریہ جواد بھائی. سب سے پہلے تو آپ کو یاد ہوگا جب عدم اعتماد کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو ایک بیرونی سازش کے تحت ہٹایا گیا، اس کے ایک ہفتے بعد بھی جو عمران خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی، ان کی اسٹیٹمنٹ یہ تھی کہ پاکستان کے لیے میں بھی اتنا ضروری نہیں ہوں جتنی پاکستان کی فوج ضروری ہے. پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی فوج کی اور اپنے شہداء کی انتہائی جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے اور ان کو اپریشیٹ کرتی ہے. سائملٹینیسلی دنیا کی کوئی بھی آرمی ہو، وہ عوام کی سپورٹ کے بغیر، اس ملک کے عوام کی سپورٹ کے بغیر ان کو زیادہ وہ کام نہیں کر سکتی. اور پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے اور وہ ان کو سپورٹ کرتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے، انہوں نے ایک میڈیا سیل قائم کیا ہوا ہے جو ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان تحریک انصاف اور فوج کے درمیان میں، کیونکہ اس کا بینیفیشری کون ہے؟ اس وقت بینیفیشری صرف وہ بین الاقوامی قوتیں اور سازش کے تحت آئی ہوئی، کیونکہ ہمارا اگر فوج سے جھگڑا ہوتا ہے اس کی بینیفٹ کس کو ملے گا؟ اس کا بینیفٹ تو اس وقت صرف یہ حکمران جو جماعت ہے اس کو مل سکتا ہے اور کسی کو نہیں مل سکتا. جو شہباز گل صاحب کی جو بات ہے اس کو مختلف طریقے سے ٹیک اپ کیا جا سکتا تھا، لیکن جس طرح سے ٹیک اپ کیا گیا ہے، جس طرح ایک نیوز چینل، پرائیویٹ نیوز چینل کو بند کر دیا گیا ہے، جس طرح صحافیوں کو اٹھایا جا رہا ہے، تو یہ سب کچھ اس حکومت کی جانب سے جو ہے وہ انتقامی کارروائیوں کے زمرے میں آتا ہے. اگر شہباز گل نے کہا ہے اور نواز شریف نے جو کہا ہے، مریم نواز نے جو کہا ہے، ان کے خواجہ آصف صاحب جو کہتے رہے ہیں، ان کی سال جاوید لطیف جو کہتے رہے ہیں،
अयाज सादिक साहब जो कहते रहे हैं, अगर वो उनका मुआवजा किया जाए तो उससे कहीं ज्यादा कहा हुआ है, लेकिन उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। इस मुल्क को लूटने वाले, इस मुल्क की फौज के खिलाफ बात करने वाले, वो लंदन की सैर कर रहे हैं, और जो इस मुल्क की गुलामी से निकालने के लिए जो लड़ रहे हैं, उनको जंदानों में डाला जा रहा है, और ये सफाई नहीं करेगा, और ये बेहतर इकदाम नहीं है। जहाँ तक जो ये इल्जाम लगाए जा रहे हैं गद्दारी के, तो देखें ये इल्जाम जो है कब से शुरू हुए हैं। पाकिस्तान बनने के बाद फौरी तौर पे ये सर्टिफिकेट तो बनना शुरू हो गए थे। उसमें सबसे पहले तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना को इन्होंने कह दिया था हिंदू के एजेंट हैं और गद्दार हैं। उसके बाद नवाज शरीफ पे भी इल्जाम लगे। नवाज शरीफ और जरदारी तो एक दूसरे को सिक्योरिटी रिस्क करते रहे हैं। मोहतरमा बेनजीर पे लगे ये इल्जाम, अकबर भुट्टी साहब पे इल्जाम लगे। तो ये एक इनके पास लाइसेंस है जो हुकूमत वक्त होती है, और वो ये किसी को भी गद्दार करार दे तो ये उनके हाथ में होता है, और उसके तहत उनका एक ही मकसद होता है जो हासिल करने की कोशिश की जाती है, वो ये होती है कि किसी भी पॉपुलर पार्टी, किसी भी पॉपुलर लीडर को सबड्यू किया जाए, उसको डराया जाए, उसको धमकाया जाए। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ उनकी किसी भी इस तरह की धमकी में नहीं आएगी, और इंशाल्लाह हम 13 तारीख और 14 तारीख की दरमियानी रात को इंडिपेंडेंस डे पे लाहौर में जो जलसा होगा उसमें भरपूर तरीके से हम अपना मुस्तकबिल का लायम देंगे। ठीक, ज़ैगम साहब, पीटीआई का मौक़िफ़ है कि पाक फौज और पीटीआई के दरमियान एक खलीज बनाने का बयानिया जो है वो घड़ा जा रहा है, और शेख रशीद साहब कह रहे हैं -1 नहीं, -1 की जो कोशिश की जा रही है, अगर ऐसा हुआ तो -all हो जाएगा। इमरान खान साहब का भी मौक़िफ़ सामने आया आपसे कुछ देर पहले। वो कह रहे हैं कि जो माजी में साजिशें हुई वो अब उन साजिशों को आगे बढ़ाया जा रहा है, और रजीम चेंज के हवाले से मगरबी मीडिया भी खामोश रहा, उसने भी आवाज नहीं उठाई है, वो भी मुलविस रहा है इसमें। जवाद साहब, थोड़ी देर के लिए दूसरे जो कुछ कोशिश कर रहे हैं उसको एक तरफ रख दीजिए। यकीनन जो दूसरी तमाम जमातें हैं उनके लिए कन्वीनियंट होगा और फायदा मंद होगा कि पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट के साथ और फौज के साथ झगड़े में जाए, वो तो उनकी कोशिश होगी। लेकिन असल बात यह है कि पीटीआई क्या कर रही है और ये तनाज़ा किस वजह से पैदा हो रहा है। आप ये देखिए कि अगर पाकिस्तान में आप सिविल मिलिट्री कन्फ्लिक्ट की तारीख देखें अब से कुछ वक्त तक, तो वो बेसिकली ये रहा है कि पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक फोर्सेस इस्टेब्लिशमेंट से ये कहती रही हैं कि वो अपना काम आइन के दायरे अख्तियार में रखें, और जो इख्तियारात उनको आइन में नहीं दिए गए उनका वो इस्तेमाल ना करें, यानी वो सियासत से दूर रहें, वो न्यूट्रल रहें। अब इमरान खान साहब ने इससे 180 डिग्री टर्न लिया। उन्होंने ये कहा कि अफवाज पाकिस्तान न्यूट्रल नहीं रह सकती क्योंकि वो हक पर हैं, तो अफवाज पाकिस्तान को न्यूट्रलिटी छोड़कर उनकी हिमायत करनी चाहिए और हुकूमत के खिलाफ हिमायत करनी चाहिए। दिस इज अ लॉन्ग शॉट, क्योंकि अगर आप देखें तो पाकिस्तान का जो आइन है उसका आर्टिकल 243 ये कहता है कि अफवाज की कमांड हुकूमत के पास होगी। 244 ये कहता है कि अफवाज जो हैं वो अपने ओथ की पाबंद होगी, और ये ओथ जो होता है वो उनको किसी तरह की सियासी मुदाखलत से मना करता है। उससे अगला आर्टिकल ये कहता है कि जब वफाकी हुकूमत फौज को कोई हुक्म दे, मिसाल के तौर पे जंग का या सिविलियन एड का भी हुक्म दे, तो वो हुक्म इतना मजबूत होता है कि उसको अदालतों में भी क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। तो इन तमाम आर्टिकल्स के खिलाफ इमरान खान साहब फौज को एक मुंतखब हुकूमत के खिलाफ मुसलसल उकसाते रहे हैं, और ये बयानिया बना के ये हुकूमत जेन्युइन नहीं है, जबकि जमहूरी तौर पर तो जेन्युइन है। वो कहते हैं कि उनके जो साथी, वो इत्तेहादी जिन्होंने उनके साथ मिलकर उनकी हुकूमत बनवाई थी, अब जबकि वो उनको छोड़ गए हैं तो ऐसा उन्होंने अमेरिका के ईमा पर किया है, और सबूत उनके पास कोई नहीं है। एक बात तो यहाँ इमरान खान तक थी, लेकिन अभी जो जंप लिया गया है ये बहुत ही बड़ा जंप है जो शहबाज गिल ने किया। उसने ये कहा कि फौज के जो अंदर रैंक एंड फाइल है उन्हें कमांड के खिलाफ बगावत कर देनी चाहिए, कमांड का हुक्म नहीं मानना चाहिए, लेकिन क्योंकि उन्हें ये खता कराने की माजरत चाहूंगा। ज़ैगम साहब, इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि जब मैं हुकूमत में था तो भारतीय मीडिया ये कहता था कि इमरान खान को फौज लेकर आई है, अब हुकूमत में नहीं है तो ये मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है, ये कोशिश की जा रही है साजिश के जरिए कि इमरान खान फौज के खिलाफ है। वो कुछ मिसालें भी देते नजर आ रहे हैं कि फौज के खिलाफ जो साजिश हुई थी हुसैन हक्कानी के जरिए किसने करवाई थी। तो अब पीटीआई का मौक़िफ़ ही, और ये भी इमरान खान साहब कह रहे हैं कि उनकी पार्टी तोड़ने की साजिश हो रही है, एक बड़ी साजिश।
دیکھیے بھارتی میڈیا کیا کہتا ہے اس کو ایک طرف رکھ لیں. بھارتی میڈیا تو بہت سی ایسی باتیں بھی کہتا ہے جو عمران خان کے خلاف جاتی ہے، بہت سی ایسی باتیں جو سب کے خلاف جاتی ہیں، اور عمران خان کے نیریٹیوز کو بھی ایک طرف رکھیں. ہم تو ایک آبجیکٹیولی اینالائز کریں. یہ بات تو بالکل حقیقت ہے نا کہ عمران خان کو فوج کی حمایت حاصل تھی. جس چیز کو ون پیج کہتے تھے وہ کیا چیز تھی؟ جس کو ہائبرڈ سسٹم کہتے تھے وہ بھی ایک نئی بات تھی کہ عمران خان نے یہ کہا، وہی جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، جبکہ جمہوری قوتیں یہ کہتی تھی کہ فوج کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو اپنے آئینی رول پہ رہنا چاہیے. عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ ہائبرڈ سسٹم ہے، پارٹی کھلم کھلا یہ کہتی تھی. اور ہائبرڈ سسٹم کا مطلب یہ تھا کہ قانونی اور غیر قانونی تقسیم یعنی ڈی فیکٹو اور ڈی جورے میٹر نہیں کرتی. فوج جو چاہے وہ کام ہمارے ساتھ مل کر کرے، ہم جو چاہیں فوج کے ساتھ مل کر کریں. اب وہ تلخی تو آ گئی ہے. میری اپنی رائے میں صرف دو باتیں میں اور کر لوں. دیکھیں جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تو بظاہر فوج بالکل نیوٹرل نظر آ رہی تھی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ فوج پر، عدلیہ پر پریشر ڈالنے کے لیے عمران خان نے پریشر کو جس لیول پر لے کر گئے ہیں اب وہ پریشر بیک فائر کرنا شروع ہو گیا. ٹھیک ہے. رانا صاحب، عمران خان صاحب کا موقف یہ سامنے آ رہا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کو فوج کے ساتھ لڑوانے کی سازش ہو رہی ہے اور میری پارٹی کو توڑنے کی سازش کی جا رہی ہے. حکومت کر رہی ہے عمران خان کی پارٹی کو توڑنے کی سازش. دیکھیں جی، یہ تو ان کا اپنا تاثر ہے، وہ اپنی آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے خود ہی کافی ہیں. اب یہ بتائیں کہ جب وہ نیوٹرل کہتے تھے کہ جی تاثر یہ تھا کہ وہ نیوٹرل ہے اسٹیبلشمنٹ، تو یہ کیا کہتے تھے؟ نیوٹرل جانور ہوتا ہے کیا؟ یہ کامنٹ کرنے والا ہے؟ یہ کیا ایک اسٹیٹسمین کی زبان ہے؟ یہ کبھی کہتے تھے میر جعفر ہیں، کبھی کہتے تھے میر صادق ہیں. اتنے عہدے کا آدمی جو پولیٹیکل ہیڈ بھی ہو وہ اتنی ارسپانسبل بات کرے تو اس کے کیا ریپرکشنز ہوں گے؟ کبھی اپنی اداؤں پہ بھی تو غور کرنا چاہیے. مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے زیغم صاحب کی باتیں سننے کے لیے. بہت کم اتنا آبجیکٹیو انالیسس ملتا ہے جو اتنا دیانتداری سے انہوں نے کیا ہے. اسی سے سبق لے لیں. ڈاکٹر لال چند صاحب جو کہا ہے زیغم صاحب نے یہ نوٹ کر کے اپنے لیڈر کو جا کے ملیں اور ان کو سمجھائیں. یہ وقت کے دھارے جو ہیں کسی کے روکے نہیں رک سکتے. آپ جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے جلسہ کر لیا اس سے بڑا کچھ ہو جائے گا، جلسے کے علاوہ بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. ذمہ داری کا، اپنے اچھے کردار کا، اچھے رول کا ثبوت دینا پڑتا ہے. جلسے صرف گالیوں سے ہی کامیاب نہیں ہوتے، کوئی کنسٹرکٹیو رول بھی. میں ایک چھوٹی سی عرض کر لوں کہ کرپشن کی بات کی انہوں نے، ٹھیک ہے جو لال چند صاحب نے. بھئی آپ اپنی کرپشن تو اب سنبھالیں. ابھی تو ورڈکٹ آ گیا ہے نا الیکشن کمیشن کا، اس کو آپ سیٹیسفائیڈ کرائیں نا. انہوں نے کیا نہیں کہا جو ثبوت ملا ہے. اسٹیٹ بینک نے کیا کہا ہے، سیکورٹی کمیٹی نے کیا کہا ہے، پھر فائنینشیل ٹائمز نے کیا کہا ہے، اور عارف نقوی کا کیا رول ہے. کس طرح آپ نے $1 بلین کا فائدہ اس کو دے دیا $1 ملین لے کے KESC کے معاملات میں. کس طرح کرپشن کے خلاف بات کر سکتے ہیں؟ آپ تو خود کرپشن کے پروٹیگنسٹ ہیں. اس لیے آپ ذرا تھوڑا سا انالیسس کرنے سے پہلے ساری چیزوں کو دیکھ لینا چاہیے. اس طرح صرف ویلیفیکیشن جو انہوں نے کی ہے نا، ایک ویلیفیکیشن کمپین کے طور پہ کرتے رہے اور کر رہے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا یہ کہ زیغم صاحب کہتے ہیں کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتی، یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو چکی ہے. اس لیے ہاں جی، اپنا ری انالیسس کرنا پڑے گا. موقف لال چند ملی صاحب سے لیں گے بریک کے بعد، اور بریک کے بعد ہی ہم بات کریں گے. جیسے زیغم صاحب نے سوال اٹھایا کہ جو پریشر تھا عمران خان صاحب نے ڈالا تھا وہ بیک فائر کرنا شروع ہو گیا. اور بریک کے بعد بات ہوگی ممنوعہ فنڈنگ کیس کے حوالے سے. پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے. بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. ممنوعہ فنڈنگ کیس کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دیا گیا اور یہ درخواست دائر کی گئی ہے. یہ درخواست میں موقع اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن اور پاکستان کا فیصلہ کالعدم قرار دیا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک PTI کی درخواست کو مسترد کیا ہے جس میں 9 حلقوں سے جو ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف نے ان انتخابات کو ملتوی کروانے کی درخواست دی تھی.
मौलवी साहब, काफी सारे बाउंसर राना मकबूल साहब ने ब्रेक से पहले आपकी तरफ फेंके थे। आरिफ नकवी वाला जो फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, ममनुआ फंडिंग केस में अकाउंट्स की डिटेल सामने आई, उसके हवाले से फिर जैगम साहब ने भी कहा कि जो प्रेशर पीटीआई बिल्ड कर रही थी इदारों के खिलाफ, वो प्रेशर भी अब बैकफायर करना शुरू हो गया है। तो उसका भी जवाब दीजिएगा। दूसरा, आप लोग कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट, लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, वो इस फैसले को करदम करार दे दे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने तो डिटेल्स तक पेश कर दी है आज। देखिए, ज़ैगम खान साहब बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है, मैं बहुत उनकी एक कदर भी करता हूँ, उनकी एक अपनी राय है जरूर, लेकिन मुझे बड़ी हैरत हो रही है कि वो समझ रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है अदम एतमाद के दौरान न्यूट्रल थी। ये जो एक दूसरे पे चोरी के इल्जामात और गद्दारी के इल्जामात लगा रहे थे, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ, और ये कह रहे थे कि शहबाज शरीफ के जो गला है, ये जो सर है उसमें सरिया है, और वो कहते अली बाबा और 40 चोर का ये आसिफ जरदारी का टोला है, और चोर का मुरब्बा सिर्फ एक वोट की अक्सर से ये समझते हैं कि बगैर किसी सपोर्ट के ये एक साथ हो गए थे। कहते हैं तो फिर मान लेते, लेकिन मुझे नजर नहीं आ रहा। ये एक हकीकत रही है, और ये मैं नहीं कह रहा, ज़ैगम खान नहीं कह रहे, वो ISPR ने उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कहा कि हम 74-75 सालों से मदाखलत करते रहे हैं और अब हम मदाखलत नहीं करेंगे। अगर नहीं करेंगे तो इस हुकूमत की आप ना अहली देके, ये जो मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत है इतनी ना अहल है कि एक दफा फिर उनको फ्रंट फुट पे आना पड़ा है पाक फौज। और आर्मी चीफ ने बात की अमेरिकन काउंटर पार्ट से या अमेरिकन अथॉरिटी से कि IMF की किस्त रिलीज कराने में वो उनको सपोर्ट करें। आर्मी चीफ को बात करनी पड़ी सऊदी अरब से, आर्मी चीफ ने बात करनी पड़ी UAE से। मलिक साहब, सपोर्ट तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी रही ना, सेम पेज की बातें तो PTI करती रही है। सब इदारों को एक पेज पे होना चाहिए, हमारा ये मौक़िफ़ है, सब इदारों को पाकिस्तान के लिए एक पेज पे होना चाहिए, लेकिन आप लोगों को सपोर्ट नहीं रही क्या? बनना चाहिए। ये जो हमें ऐलानात बता रहे थे नून लीग वाले, ये जो महंगाई खत्म करने आए थे और 16.5% से ये 38% पे जो लेके गए हैं, मैं महंगाई के हवाले से आपसे आगे चलकर बात करूंगा। अभी जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है राना साहब का कि अपनी करप्शन संभाले, जो सामने आ गई है ममनुआ फंडिंग में, बात तो सुने ना, ये कह रहे थे हमारी बात हो गई है और हमने सारी कंडीशंस पूरी कर दी हैं और IMF का आ रही है किस्त, आज आ रही है, कल आ रही है। अगर ये सब कुछ था, अगर इनकी कोई रिलायबिलिटी थी, अगर इंटरनेशनली इनको कोई रिकॉग्नाइज करना है, अगर इनकी कोई एक टक्के की भी वैल्यू होती मौजूदा हुकूमत की, तो आर्मी चीफ को दरमियान में नहीं आना पड़ता। जहां तक आप बात कर रहे हैं, ये जो नया ये पेंडोरा बॉक्स खोल रहे हैं गद्दारी का, इनको पता है कि जो ये ममनुआ फंडिंग का केस है उसका कुछ नहीं बनना। वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने अपने मैंडेट से आगे जाकर उस पर डिसीजन दिया है। अब ये बजाय जो रेफरेंस के, ये आजकल इलेक्शन कमीशन के आगे पीछे घूमते नजर आ रहे हैं 62, 63, क्योंकि इनको इलेक्शन कमीशन बहुत पसंद आ गया है। ना वो हो सका, ना कुछ तोशाखाना में निकला। तोशाखाना आप खोले, सबका खोले, लेके आए, लेकिन ये समझते हैं कि PTI को टारगेट करने अब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो डिटेल सामने आई, जिसमें $21 लाख आरिफ नकवी से मिले, फिर रोमेता सिटी से $13,750, फिर ये सारे मामला जो अकाउंट सामने आए हैं, इनके हवाले से 22 अगस्त को पेश होने जा रहे हैं। शेटी एक इंडियन नेशनल है जिसने एक पाकिस्तानी से शादी की हुई है, उनका ज्वाइंट अकाउंट है। उसने अगर $27,000 भेजे तो $13,000 उन्होंने हराम कर दिए हैं, 13,000 हलाल कर दिए हैं। और कई पाकिस्तानी वहां से मैसेजेस कर रहे हैं कि भाई हम पाकिस्तानी हैं और हमें ओवरसीज पाकिस्तानी, हमें फॉरेनर्स क्यों कहा जा रहा है। इलेक्शन कमीशन कौन होता है कि किसी पाकिस्तान की उसकी नेशनलिटी छीन ले। तो ये जो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है ये सफाई नहीं करेगा। हमने पिटीशन दाखिल कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इंशाल्लाह हम अपनी कानूनी जंग लड़ेंगे और फतेयाब भी होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ठीक है ज़ैगम साहब, आप क्या समझते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस फैसले को कलअदम करार दे देगी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के? और जो 9 हलकों के हवाले से फैसला सामने आया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दरखास्त मुस्तरद कर दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, क्या मुश्किलों से भरा वक्त आने वाला है PTI के लिए? मेरी राय में तो हाई कोर्ट जो है वो अपील का फोरम नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ, इसलिए उन्होंने फैसले के रिव्यू की बजाय समहाउ, मुझे मालूम नहीं उन्होंने क्या प्ली ली है, वो इसको ख़त्म कराने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये मुअज़्ज़ज़ जज जो हैं वो बेहतर फैसला करेंगे। जो मेरी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है, मुझे तो नहीं लगता
उसके रिपरकशंस जो हैं उस फैसले के शुरू हो चुके हैं और अपील के लिए उन्हें सुप्रीम कोर्ट में ही जाना पड़ेगा और अगली कोर्ट्स में इसको फेस करना पड़ेगा, रेलिवेंट कोर्ट्स में, क्योंकि इसके रिपरकशंस जो हैं वो ना सिर्फ पार्टी पर हैं, इमरान खान पर हैं, बल्कि बहुत से पार्टी मेंबर्स पर उसके क्रिमिनल रिपरकशंस भी हैं, क्योंकि ऐसे अकाउंट बनाए गए थे जो उनके ज़ाती नाम पर थे, करोड़ों रुपए उसके अंदर आए, वो किस तरीके से खर्च हुए, उसका क्या हिसाब किताब हुआ, उसको क्या उसके टैक्स रिटर्न्स दिए गए, क्या उनकी जो इन मुअज़्ज़ज़ मेंबरान की असेट्स एंड लायबिलिटीज़ की एनुअल स्टेटमेंट है वो रकम जाहिर की गई। मेरे ख्याल ये सब कुछ नहीं किया गया, तो ये अकाउंट काफ़ी उन मेंबर्स के 11 हैं या 12 हैं उनके गले पड़ेंगे। इमरान खान साहब भी वो ये प्ली ले रहे हैं कि उन्होंने जो सर्टिफिकेट दिया था वो क्योंकि सर्टिफिकेट है वो ओथ नहीं होता, इसलिए उस पर उनको अकाउंटेबल नहीं बनाया जा सकता। ये जजेस बेहतर जानते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में सिर्फ एक इंस्ट्रूमेंट की बुनियाद पर तो नहीं कहा जा सकता कि क्योंकि ये एफिडेविट नहीं है, ये स्टेटमेंट है तो जनाब इसको कबूल नहीं करेंगे, उसको कबूल करेंगे। लेकिन हम देख रहे हैं जो तोशा खाना का केस है उसमें तो फिर वही स्टेटमेंट भी वही है, यानी जो MNAs और मेंबर्स जो स्टेटमेंट ऑफ एसेट एंड लायबिलिटीज देते हैं जिसकी बुनियाद पे नवाज शरीफ को नाअहल किया गया था, उसी स्टेटमेंट में इमरान खान ने 2 साल तक तोशा खाने के जो पैसे थे वो डिक्लेयर नहीं किए। तो ये मसला तो बहुत ही संजीदा हो रहा है। देखिए, अब जहां तक 9 हलकों की बात है, पहली तो बात यह है कि मुझे स्पीकर साहब के इस रवैये से बिल्कुल इत्तफाक नहीं है। उन्होंने इंतहाई नामुनासिब एक स्टेप उठाया है जिसकी कोई बुनियाद नहीं है, जिसकी कोई वजाहत नहीं हो सकती कि किस बुनियाद पे उन्होंने 9 हलकों को पिक करके और उनका इस्तीफा कबूल करने का फैसला किया है। ये तो एक बात है, लेकिन ये स्पीकर साहब को जिस वक्त पार्टीजन अंदाज में जिस तरह काम कर रहे हैं, जो स्पीकर का मनसब नहीं होता, उन्हें गैर जानिबदार होना चाहिए, लेकिन उनको जो मौका मिला है वो PTI के एक दोहरे एक जो स्टैंस है या पोजीशन है उसकी वजह से मिला है कि वो मेंबर रहना भी चाहते हैं, इस्तीफा भी देना चाहते हैं। अब दिलचस्प बात ये होगी कि 9 मेंबर क्या कहेंगे। देखिए, इस्तीफा पार्टी नहीं दिया करती असेंबली से, इस्तीफा इंडिविजुअल मेंबर दिया करते हैं। ऐसे कोई कानून नहीं है कि पूरी पार्टी इस्तीफा दे दे। जब इंडिविजुअल मेंबर दे रहे हैं तो ये 9 मेंबर ही प्ली लेकर जा सकते हैं ना। तो ये 9 मेंबर क्या कहेंगे कि हमने इस्तीफा नहीं दिया था, हमारी तस्दीक नहीं हुई, पार्टी की पोजीशन के खिलाफ कहेंगे कि नहीं जनाब हमारा इस्तीफा ना कबूल किया जाए, या कहेंगे कि ठीक है हमारा भी कबूल करें तो बाकी का भी साथ कबूल करें। वो तो फिर बाकियों का केस बनता है ना। अगर बाकियों ने कबूल करवाना है तो उसका आसान तरीका है, एक दिन वो चले जाए असेंबली में और फ्लोर पर खड़े होकर कह दें। की तरफ जाएंगे जगम साहब, इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि ये मुझे फौरन फंडिंग में और तोशा खाना के हवाले से नाअहल करवाना चाहते, कोई है इस तरह के चांसेस? बहुत खतरनाक चांसेस हैं, खास तौर पे तोशा खाना का, जैसे मैं अर्ज कर रहा हूँ, उसकी जो मुमासलत है नवाज शरीफ साहब के केस के साथ वो 100% है। इंस्ट्रूमेंट भी वही है। देखें, ये वहां पे तो वो कह रहे हैं ना कि मेरा सर्टिफिकेट था और नवाज शरीफ का ऑन ओथ था, यहाँ पे वही डॉक्यूमेंट है, स्टेटमेंट ऑफ असेट एंड लायबिलिटीज जो नवाज शरीफ का था, बिल्कुल वही है। इंतहाई खतरा है, और जब तक या तो ये दोनों मिलकर अग्री करके आइन में तरमीम कर लें, जिस सूरत में नवाज शरीफ साहब की भी नाअहली खत्म करनी पड़ेगी, अदरवाइज मुझे नजर नहीं आता कि इमरान खान साहब किस तरीके से इस तोशा खाना केस में बच पाएंगे नाअहली से। राना साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि केसेस झूठे बनाए गए हैं, और फिर आप लोग भी लेकर गए रेफरेंस सिलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 62 और 63 के तहत इमरान खान को नाअहल करार दिलवाने के हवाले से जो उन्होंने बयान हल्फी ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से जमा करवाया था, और तोशा खाना के हवाले से भी आप लोग रेफरेंस दायर करने जा रहे हैं इमरान खान के खिलाफ। इमरान खान साहब ने भी उस पर कंसर्न शो कर दिया है कि मुझे नाअहल करवाने की पूरी कोशिश हो रही है। बात यह है कि न सिर्फ जो जैगम साहब ने एनुमरेट किए हैं फैक्ट्स जो हैं, हबीब बैंक के 2 जो इनके हैं अकाउंट्स जिसमें करोड़ों रुपए आए और करोड़ों रुपए कैश हुए, और खान साहब के अपने सिग्नेचर से उनका अकाउंट खुला और अपने सिग्नेचर से ही वो जो पैसे वहाँ से ड्रॉ करते रहे, वो भी उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया और डिक्लेयर नहीं किया। और ये एक पूरी दास्तान है अपने एसेट्स को ईमानदारी से डिक्लेयर ना करने की। इसलिए अब तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, को मुआवजा जो है वो इनको डिस्क्वालिफिकेशन से बचा सकता है, वरना जो आईनी पोजीशन है 62F1 की वो इतनी क्लियर है इसमें कि कोई रास्ता नहीं है
کسی کوर्ट کے لیے, کسی فورم کے لیے. یہ بات بالکل صحیح کہی ہے زیغم صاحب نے کہ جتنی کانسٹیٹیوشنل باڈیز ہیں, جیسے الیکشن کمیشن ہے, سروسز فیڈرل سروسز ٹریبونل ہے, اس کی اپیل کسی ہائی کورٹ میں نہیں جا سکتی. دیٹ گوز ٹو دی سپریم کورٹ اسٹریٹ اوے. یہ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے اور بڑی اہم باڈی ہے. اس کے خلاف جو اپیل ہے سپریم کورٹ میں ہی لائے کرتی ہے. آپ دیکھ لیں گے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ اس کو نہیں سن سکے گا, اس لیے they'll have to approach the Supreme Court to explain their position. لیکن سبسٹینٹو مٹیریل اتنا آ چکا ہے جس کو you can't put it under the carpet. تو کیفیت اس قسم کی ہے. آپ لوگ بھی تو باہر صورت جو 62 اور 63 کے تحت عمران خان صاحب کو نائل کروانے کا ریفرنس لے کر گئے, یہ درخواست لے کر گئے, یہ الیکشن کمیشن میں لے کے گئے, کسی کورٹ سے رجوع نہیں کر رہے ہیں رانا صاحب. نہیں, وہ تو الیکشن کمیشن تو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے نا جی. ہم تو ہائی کورٹ کی بات کر رہے ہیں نا جی. وہ تو الیکشن کمیشن ہے ہی, کنٹرولنگ باڈی جو ہے وہ کرے گی الیکشن کمیشن, اور ان کا یہ سبجیکٹ ہے براہ راست, اس پہ جو بھی فیصلہ وہ کرے تو اپیل ول لائی ود دا سپریم کورٹ. میں یہ عرض کر رہا ہوں, اپیل الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف وہ اپیل جو ہے سپریم کورٹ میں لائے کرتی ہے اور کسی فورم پہ لائے نہیں کرتی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں they'll have to approach the Supreme Court. بہرحال جو فیکٹس سامنے آئے ہیں وہ اتنے irrebuttable ہیں کہ اب ہم ادھر کی بات کریں, آرگیو کرنے کی کوشش کریں, that will be exercise in futility. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو آپ دیکھیں, مطلب they must face the facts. اگر غلطیاں کی ہیں تو اس کا تو پھر اکاؤنٹیبل ہوں گے. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ نواز شریف کو تو آپ نکال دیں ایک اقامہ کی تنخواہ ڈسکلوز نہ کرنے کی وجہ سے, کیونکہ وہ کہتے ہیں جی آپ کا ایسٹ ہے, آپ نے ڈسکلوز نہیں کیا, 10,000 درہم جو ہیں. یہ تو ایسٹ کی قطار لگی ہوئی ہے یہاں تو. ہاں, یہاں تو کروڑوں اربوں کے ایسٹ ہیں جو ڈسکلوز نہیں ہوئے. اس لیے یہ اب مشکل ہو جائے گا ان کا اس میں ریگل آؤٹ کرنا. ٹھیک ہے رانا مقبول صاحب, آپ کا پوائنٹ ہے, مجھے بریک پر جانا ہے, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے ملکی معاشی صورتحال کے حوالے سے. روپیہ بہتر ہو رہا ہے, اسٹاک مارکیٹ بھی بہتر ہو رہی ہے, 450 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اسٹاک مارکیٹس میں, روپے کی قدر بھی بڑھ رہی ہے. اب ڈالر جو ہے وہ گراوٹ کے بعد 221 روپے 91 پیسے پر آ گیا ہے, لیکن عام آدمی تک ثمرات نہیں پہنچ پا رہے ہیں. مہنگائی مسلسل بڑھتی جا رہی ہے. بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر رانا مقبول صاحب, پاکستان تحریک انصاف سے لال چند ملہی صاحب, اور سینئر تجزیہ کار زیغم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ملہی صاحب, عام آدمی تک اثرات نہیں پہنچ پا رہے ہیں معیشت میں بہتری کے ثمرات کے. پاکستان تحریک انصاف حکومت کو ٹف ٹائم دینے میں, حکومت کے خلاف ٹرینڈز بنوانے میں مصروف ہے. عام آدمی کی طرف پاکستان تحریک انصاف کی توجہ نہیں رہی. عمران خان صاحب نے بھی آج جو گفتگو کی اس میں عام آدمی کہیں نہیں تھا. بھائی ایک منٹ میں ایک دو چیزیں کلیئر کرنا چاہوں گا. فارن فنڈنگ کیس ہم سمجھتے ہیں اوپن شٹ کیس ہے. ہمارے جو بھی پیسے آئے ہیں, ڈونیشنز آئے ہیں تھرو بینکنگ چینلز آئے ہیں, اور یہ صرف وکٹمائزیشن ہے کہ 2 کروڑ روپے کی انویسٹیگیشن کے لیے انہوں نے 5 FIA کی ٹیمیں بنائی ہوئی ہیں, وہ اپنا کام چھوڑ کے اس پہ لگے ہوئے ہیں. خاص طور پہ جو ریزگنیشنز کی بات کر رہے ہیں وہ زیغم صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارا اسٹانس اس میں ہے کیا؟ ہمارا اس میں اسٹانس یہ ہے کہ دیکھیں ہم نے ریزگنیشن دیے, پاکستان تحریک انصاف کے سارے ممبران نے, اور الگ الگ سے دیے, اور انہوں نے کھڑے ہو کے وہ جمع کرا دیے. اس کے بعد قاسم سوری نے وہ ریزگنیشن ایکسیپٹ کر دیے اور اس کی سمری کو سائن کر دیا. جو موجودہ اسپیکر ہے اس کو جو ہے اس میں ریویو کرنے کی اتھارٹی نہیں ہے. ہم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں. ملہی صاحب, یہ موقع تو زیغم صاحب کا بھی آیا نا کہ اسپیکر جو مرحلہ وار استعفے قبول کر رہے ہیں, یہ جانبدارانہ موقف ہے اسپیکر. سے بھول گئے نا زیغم صاحب جو قاسم سوری نے ایکسپٹ کیے تھے, اور ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمارے نہ کیے جائیں. ہم پھر کورٹ میں گئے ہیں کہ ہمارے جو بھی جو ہیں یہ سارے جو ہے یہ قبول کیے جائیں. اب جو یہ بار بار بات کر رہے ہیں کہ وہ چھوٹی سی بات پہ نواز شریف کو نکال دیا, تو بات اتنی چھوٹی تھی تو آج کل تو PMNL کی حکومت ہے, نواز شریف واپس آئے. یہ 50 روپے یہ سرٹیفکیٹ کی بات کر رہے ہیں, اور سرٹیفکیٹ اور ایفیڈیوٹ کا فرق ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا. اور جو انہوں نے خود نے ایفیڈیوٹ کیا ہوا ہے شہباز شریف نے کہ میرے بھائی جو ہے 4 ہفتوں میں واپس آ جائے گے علاج کروا کے, وہ واپس نہیں آ رہے ہیں. حالانکہ حکومت ان کی ہے. محترمہ مریم نواز صاحبہ کہتی رہی ہیں کہ ہمیں یہاں پہ اگر میرے والد صاحب کی زندگی کی ضمانت دی جائے تو آ جائیں گے. اب کیا شہباز شریف بھی ان کو زندگی کی ضمانت دینے سے قاصر ہے؟ تو اتنے سادے نہیں ہے. العزیزیہ کیس میں ان کو 7 سال کی جیل ہوئی ہے, وہ عیاشیات کر رہے ہیں.
तो उसको इतना सादा ना लेके वो इतने बड़े मासूम इंसान थे और चले गए और मैं वापस सवाल की तरफ आता हूँ ना मली साहब, आम आदमी मुतासिर हो रहा है महंगाई से, आम आदमी पर मईशत की बेहतरी के असरात नहीं पड़ रहे। पीटीआई की तकरीरों में, पीटीआई के जलसों में, पीटीआई के बयानात में आम आदमी अब नहीं है। हुकूमत के खिलाफ बातें हो रही है, हुकूमत के खिलाफ हैशटैग्स बनवाए जा रहे हैं, लेकिन आम आदमी को आप भी भूल गए सर। जवान साहब एक बात समझे जी, हम शुरू से ये कह रहे हैं कि आप समझे कि हमें अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ इक़्तिदार चाहिए होता तो इस वक्त हमें कोई जल्दी नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान में 80% पाकिस्तान पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लेकिन पाकिस्तान के और पाकिस्तानियों के लिए मुफाद में ये है कि जनरल इलेक्शंस हो। मैंने इसलिए जिक्र किया कि ये इकोनॉमी ये जो बेहतर नहीं हो सकती, ये डॉलर जो एकदम से ऊपर जाता है एकदम से नीचे आता है, इसको आप स्टेबिलिटी नहीं कहते। आप महंगाई जो है वो 100% बढ़ा चुके हैं। आपने एक खातून की वीडियो देखी जो आजकल सोशल मीडिया पे चल रही है, दवाएं जो 4 महीनों में इन्होंने 100% महंगी कर दी हैं, पेट्रोल 100% महंगा कर दिया है। तो जो इफेक्ट आम लोगों पे आया है ये तो खैर उनके अपना फाइनेंस मिनिस्टर ने कह दिया था कि मेरी जो तरजीह ये थी ही नहीं कि मैं इन्फ्लेशन को कंट्रोल करूं या इकोनॉमी को बेहतर करूं। मेरी तरजीहात ये थी कि मैं फिलहाल जो है वो फायर फाइटिंग कर रहा हूं। तो इनकी तरजीह में अभी तक नहीं है, ना इनकी तरजीह में अवाम है, क्योंकि अब इनकी जो हुकूमत है वो अब रही नहीं है पाकिस्तान पर। इनको इखलाकन चाहिए कि ये इस्तीफा दे और जनरल इलेक्शन में आए और आवाम में आए और मुकाबला करें। ठीक। राणा साहब, मार्केट तो संभल रही है, रुपया भी बेहतर होता नजर आ रहा है, लेकिन आम आदमी तक समरात नहीं पहुंच पा रहे हैं मईशत की बेहतरी के। वही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में पीटीआई भी मईशत की बेहतरी की बातें करती थी, इंडिकेटर्स अच्छे आ रहे थे, लेकिन आम आदमी तक मईशत की बेहतरी के समरात नहीं पहुंच पा रहे थे। क्या वजह है? देखें जी, बात यह है कि जो चरखा लगा, जो जख्म लगा, इन साहिबों की बिट्रेयल का एग्रीमेंट किया इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ, फिर बिट्रे किया। ये तो हमेशा ही करते हैं, रोज कर रहे हैं। अब अपने बंदों को भी बिट्रे कर रहे हैं। अब वो कहते हैं कि वो सिर्फ मुलाजम है हमारा, वो जो है गिल जो है। तो बहरहाल ये इनका अपना तरीके कार है, वो बंदा फंस भी गया तो फिर उसको तर्क भी कर देते हैं। बात ये करने की है कि अगर एग्रीमेंट किया था, बिट्रे क्यों किया? उसकी सजा मिली है हम सबको। अब सूरत बेहतर हो रही है, साख भी बेहतर हो रही है, डॉलर आपके सामने नीचे जा रहा है, राणा साहब यही बात है पीटीआई की, यही बात है। और मैं जो कुछ है सारी बर्बादी करके माजी की हुकूमतें करके गई है, हम बेहतर कर रहे हैं। मैं अर्ज कर रहा हूँ, नहीं, ये तो फैक्ट्स है ना जी, कि क्या उन्होंने एग्रीमेंट करके साइन करके इस पे बिट्रेयल नहीं किया? ये कौन इसको कह सकता कि नहीं किया? अब मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अब सूरत हाल इम्प्रूव करती जा रही है। आप देखेंगे कोई इस महीने में पेट्रोल की कीमत और कम होगी, डीजल की कीमत और कम होगी, और हमारी जो है इंपोर्ट जो है उसको जैसे मैनेज किया गया है उससे फॉरेन एक्सचेंज भी बचना शुरू हो गया है। और आप इंशाल्लाह देखेंगे कि विद इन ए मंथ और सो थिंग्स विल इम्प्रूव and there is a lot of light at the end of the tunnel। ये सूरत हाल बेहतर, क्योंकि साख बेहतर होती जा रही है। आप देख नहीं रहे कि सारी दुनिया से रिस्पांस आ रहा है। हुकूमत की तवज्जो आम आदमी के इस्तेमाल की जो बुनियादी जरूरी जो ज़राई अजनास हैं उनकी तरफ भी आएगी, आटा, दाल, चावल, चीनी, टमाटर, या फिर आप भी इमरान खान साहब की तरह ये कहेंगे कि हम इन सब चीजों की कीमतें कम नहीं करने आए? नहीं, 100% आएगी और इंशाल्लाह इनमें कमी आएगी। ये नेक्स्ट प्रायोरिटी यही है कि जो एक तरह से एक उबाल आया था उसको मैनेज कर लिया गया है, थिंग्स आर सेटलिंग डाउन। और इसके बाद नंबर 1 प्रायोरिटी यही होगी कि आम आदमी की जो परचेसिंग पावर है वो बढ़े और सब्जी, दाल, डेली यूज की चीजें उसको पहले से सस्ती मिले, और ताकि वो अब जिंदगी जो है कुछ सहूलत से गुजार सके। ये दैट विल बी द मिशन, और हम सब लोग यही बात अब कर रहे हैं। हाँ जी जी ठीक। ज़ेगम साहब, राणा साहब भी ये कह रहे हैं, हुकूमत भी ये कह रही है कि जो मुश्किल वक्त है। मली साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर मैं ज़ेगम साहब की तरफ जाऊंगा। जी मली साहब। स्टेट बैंक के गवर्नर स्टेटमेंट आई है, उन्होंने कहा है कि 1 साल तक इस महंगाई में कमी होने का कोई भी इम्कान मौजूद नहीं है। बस उनके स्टेट बैंक के गवर्नर की स्टेटमेंट कल की। चलिए देख लेते ना, हुकूमत दावा करिए। राणा साहब कह रहे हैं इस महीने में पेट्रोल मजीद कम करेंगे, डीजल के रेट भी नीचे आएंगे, तो यकीनी तौर पर ज़रिए अंदाज भी कम होगी। ज़ेगम साहब, आ रहे हैं, मार्केट बेहतर हो रही है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है,
لیکن عام آدمی تک اس کے ثمرات کیوں نہیں پہنچ پا رہے ہیں؟ وہی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں جو باتیں ہوتی تھی، جو حکومتی رہنما کہتے نظر آتے تھے کہ کافی چیزیں ہم نے بہتر کر دی ہیں، ماضی کی حکومتیں سب برباد کر کے چلی گئی تھی اور بہت جلد عام آدمی تک بھی ثمرات پہنچ جائیں گے، یہ جلد وقت آنے والا ہے یا پھر یہ بھی صرف طفل تسلیہ ہی ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی یا مخلوط حکومت اس وقت عوام کو دے رہی ہے؟ جواد صاحب، عام آدمی سے اگر آپ کی وہی مراد ہے جو میری مراد ہوتی ہے، یعنی پاکستان کے 40-50% غریب ترین لوگ، تو نہ تو وہ پہلے کسی پالیسی ایجنڈا پر تھے، نہ آج کسی پالیسی ایجنڈا پر ہے، نہ ان کے بچے اسکول جاتے ہیں، نہ خود ان کو ڈاکٹر ملتا ہے، نہ ان کو سائیکل تک میسر ہے۔ پاکستان کی آدھی آبادی کے حالات وہ تو ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں، نہ ہی اس وقت لگ رہا ہے، اور ایک ریپیٹڈ بوم بسٹ کا سائیکل ہے۔ یہ جو آج حالات ہیں ایک دن میں پیدا نہیں ہوئے، یہ 30-35 سال، 75 سال ہی گن لیں، لیکن 30-35 سال تو خاص طور پر جس طرح سے ہم نے اپنی معیشت چلائی ہے اس کی وجہ سے ہم یہاں پر آ کر پہنچے ہیں۔ لیکن 2018 میں جب مسلم لیگ نواز گئی تھی تو وہ ایک معاشی بحران چھوڑ کر گئی تھی، اور آج جب پی ٹی آئی گئی ہے تو یہ بھی ایک معاشی بحران چھوڑ کر گئی ہے، اور دونوں ایک طرح کے بحران ہیں۔ یعنی 2018 کا بھی اب بہترین گروتھ کا سال تھا، 6.1% نئی کیلکولیشن کے مطابق، لیکن پاکستان ایک بدترین کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں تھا اور ہمیں بھاگ کے جانا پڑا IMF کے پاس۔ اب پی ٹی آئی چھوڑ کر جا رہی ہے تو 5.8% گروتھ، لیکن بدترین بحران، پھر $18 بلین کا ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ۔ ابھی ایک اور جو معاملہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ دیکھیں، جب بھی بارش پڑتی ہے تو غریب کی چھتی گرتی ہے۔ 2007 کا فائنینشیل کرائسس تھا، دنیا 2-3 سالوں میں نکل گئی، ہم ایک دہائی تک اس کو بھگتتے رہے۔ اس وقت پوری دنیا میں کموڈیٹیز کا کرائسس آیا ہے، کرونا کے بعد جیسے دنیا نے واپس اکانومی آئی ہے، اور پھر روس میں ایک بحران پیدا ہوا ہے جنگ کی وجہ سے، تو اس کا بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ایک ڈسپروپورشنیٹ اثر جو ہے وہ پاکستان پہ پڑ رہا ہے۔ اب حکومت جو کہہ رہی ہے، کیا ٹھیک کہہ رہی ہے؟ ٹھیک تو وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان کا جو اس وقت یہ کرائسس تھا کہ کیا پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، اس سے لگتا ہے کہ ہم نکل رہے ہیں، پورے مکمل طور پہ نہیں نکلے۔ یعنی مریض جو ہے اب وینٹیلیٹر ہٹانے کا تھوڑا چانس پیدا ہو گیا، یہ تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن کیا ہم پہلوان بن جائیں گے اس سال میں؟ نہیں بنیں گے۔ ابھی ہماری بدترین جو ہے ہمارا اس وقت انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، 25% مہنگائی ہے۔ جو اسینشل چیزیں ہوتے ہیں، جس چیز کو غریب استعمال کرتا ہے، وہ کہیں 35% مہنگائی ہے۔ بہت شدید بحران ہے۔ اس وقت جو کچھ ہے وہ موجودہ حکومت کی ذمہ داری ہے، ہم تاریخ کے اسٹوڈنٹ نہیں ہیں۔ اس وقت اس حکومت نے ٹھیک کرنا ہے، اور انہیں ٹھیک کرنا چاہیے، جو بھی حالات ہیں اسے اس سے زیادہ بہتر کرنا چاہیے۔ ٹھیک، اچھا وقت کا میں مختصر بالکل کامنٹ چاہوں گا مالی صاحب کا بھی، رانا صاحب آپ بھی عرض بھی کیجیے گا، بتائیے گا بھی کہ کیسے ٹھیک ہوگا اور کس نے ٹھیک کرنا ہے۔ یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں، تھوڑا سا اجازت ہے مجھے، یہ ملی صاحب کر لیں بات پہلے۔ جی رانا صاحب آپ عرض کیجیے۔ جی میں عرض کر رہا ہوں، زاگم صاحب نے یہ فرمایا، بڑی ماشاءاللہ اچھا انالیسس کرتے ہیں، لیکن فرق ہے پی ٹی آئی کے جانے کے بعد جو ہوا اور جس طرح ایک سٹیبل حکومت کو ہٹا کے کام ہو رہا تھا، جو وہ انفراسٹرکچر اتنا زیادہ دیا انہوں نے، اخراجات اس لیے بھی ہوئے جو کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈیفیسٹ کی بات ہے۔ پیسہ آپ بتائیں موٹر وے پہ کتنا خرچ ہوا ہے؟ کیا موٹر وے ایک لائف لائن نہیں ہے کسی ملک کے لیے؟ آپ کے کتنے انرجی پلانٹ لگے تھے جو مسلم لیگ کی حکومت نے لگائے تھے؟ کیا اس کے اوپر پیسہ خرچ نہیں ہوتا ہے؟ آپ کا سی پیک جو کہ ایک سٹیبل حکومت مدت پوری کی تھی حکومت نے اپنی، سر نہیں مدت کیا پوری کی تھی؟ آپ نے لیڈر کو ہٹا کے اندر بند کر دیا، یہ مدت پورا کرنے کا طریقہ ہے؟ ساری چیزوں کو درمیان میں توڑ دیا گیا۔ آپ کو نہیں پتا کیسے ان کو نکالا گیا تھا، کیوں نکالا گیا تھا؟ چلتے سسٹم کو بگاڑ دیا گیا۔ نہیں وہ سے ہو گئی، آپ نے توڑ دیا، ایک سیکوینس کو توڑ دیا۔ اور جب میاں نواز شریف کی حکومت کے ساتھ تو ہوا یہ ہے، 2 سال ہوئے پھر نکال دیا، 3 سال ہوئے پھر نکال دیا، ابھی ان کو کام کرنے تو دیا ہی نہیں گیا، پھر بھی انہوں نے وہ کام کیے جس کے نشانات مدت تک محسوس کیے جائیں گے۔ اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات پر آتا ہوں کہ جی موٹر وے بنی ہے، اب شروع ہوئی ہے موٹر وے،
अपना सक्खर से हैदराबाद, ये 5 साल बैठे रहे हैं यहाँ, पौने 4 साल, इन्होंने एक ईंट नहीं वहां लगाई। ये है प्रायोरिटी और फोकस। तो इंशाल्लाह देखेंगे आप, थिंग्स विल इंप्रूव। उनका तो मौक़िफ़ है कि उनके 3.5 साल दौर में, उनके 3.5-4 साल दौर में 2-2.5 साल कोविड है। माली साहब, किसने ठीक करना है? आप लोग तो मसरूफ है हुकूमत गिराने में और ये सब हुकूमत के खिलाफ ही ट्रेंड चलाने में। जहाँ तक इकोनॉमी की बात है, पाकिस्तान की इकोनॉमी तब तक बेहतर नहीं हो सकती जब तक यहाँ पे जो स्टेबिलिटी ना है पॉलिटिकल। अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं होगी। ये IMF ने भी इनको बता दिया है कि आपको मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लानी होगी, उसके लिए इनको जनरल इलेक्शंस में आना होगा। जिस मरहले में इकोनॉमी आप लोग हुकूमत को सेट होने देना, फिर जो इंतखाबात अगर मुकर्ररा वक्त पे हो जाए तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, अगले साल इंतखाबात हो, PTI बैठ जाए, जलसे जुलूस ना करे, और अगर जलसे जुलूस कर भी रही है तो हुकूमत गिराने की बातें ना करे। देखिए, मैं इनको बात कनेक्ट करूंगा, जैसे ज़ैगम खान साहब ने कहा था पहले भी। देखिए, ये जो मौजूदा हुकूमत है, उन्होंने कहा कि कोई सबूत नहीं था, तो सबूत नहीं था, इसको ये फॉरेन साजिश के तहत नहीं आए थे, तो हमने कहा था कि उसकी इंक्वायरी करा ले, कमीशन बना ले, जो नहीं बना। क्योंकि ये हुकूमत जो है, मौजूदा हुकूमत, ये जो है इंडिपेंडेंट नहीं है। ये आज भी जो हमारा उस वक्त रूस से बात चल रही थी पेट्रोल खरीदने और डीजल खरीदने की, हिंदुस्तान खरीद कर रहा है, आज तक खरीद नहीं कर रहे हैं, वो 40 रुपए सस्ता बेच रहे हैं अपनी आवाम को। और ये बिल्कुल ठीक है। ज़ैगम साहब, आपका भी मुख्तसर कमेंट चाहूंगा, बिल्कुल मुख्तसर कीजिएगा। आप भी मुत्तफिक है माली इस बात से राना साहब की कि पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी, जो मली साहब भी कह रहे हैं पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी वजह है महंगाई की? जी, इसमें तो मेरे ख्याल में दो राय हो नहीं सकती कि सियासी जो हमारे यहाँ एक अदम इस्तेहकाम है, वो पाकिस्तान के माशी अदम इस्तेहकाम की बहुत बड़ी वजह है, और ये भी बिल्कुल ठीक है। और 2017 की बात नहीं है, 2016 में एक चलती हुई मईशत के उसको रोका गया, उसके एक्सल में जो है वो डंडा डाला गया, तो इसमें भी कोई शक नहीं है। और उससे बाद हमारी मईशत मुसलसल खराब हुई, और एक माशी इस्तेहकाम के लिए तमाम पार्टीज को एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है। ज़ैगम खान साहब, राना मकबूल साहब, लाल चंद मल्ही साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आपने देखा नाजरीन, अपोजिशन मसरूफ है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात मसरूफ है हुकूमत गिराने में, हुकूमत के खिलाफ ट्रेंड्स बनाने में। हुकूमत का दावा है कि मईशत बेहतर हो रही है, हालात बेहतर होने वाले हैं, लेकिन हकीकत यह है कि आम आदमी तक हालात की बेहतरी के समरात नहीं पहुंच पा रहे हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।